अस्सलाम नाजरीन नाजरीन आपका प्यारा भाई प्रोफेसर मोहम्मद यूसुफ हकीकी कायनात की तरफ से दोबारा आपके पास फिर आया है एक नई वीडियो लेकर। उम्मीद है आपको ये भी वीडियो पसंद आएगी। बाकी नाजरीन आगे चलते हैं, जो कहानी का सिलसिला वो बताती मेरी टीम। जी कौन बताएगा कहानी? चले आप सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। प्रोफेसर साहब कैसे हैं? ठीक है। अल्लाह का शुक्र। तो सर कहानी कुछ यूं है कि एक लड़की थी, जी जी। उसको ना कम उम्री में ही ये साया हो गया था और उसकी कंडीशन ये थी कि वो बेचारी इतनी सूख गई थी, इतनी कमजोर हो गई थी, यूं लगता था उसको धक्का मारेंगे तो वो गिर जाएगी। लेकिन जब उसको वो दौरा पड़ता था ना, वो इतनी उसमें ताकत आ जाती थी कि जितना मर्जी कोई जवान बंदा है ना, उसको वो उठा के मारती थी। और वो कई दफा ऐसा वाकया हुआ कि वो बाजार में जा रही है, कुछ चीज लेने घर वालों के साथ गई है बाजार, तो कोई बंदा गलती से उसके साथ टच हो गया ना, उसने उसको पकड़ लिया, उसको इतना मारा है कि लोग देखते उसको छुड़ाना मुश्किल हो जाता था। फिर एक दफा उसकी माँ ने उसको कुछ कह दिया, उसने अपनी माँ को पकड़े और उसको इतना मारा और बेचारी की टांग तोड़ के रख दी उसने। और देखने को वो बिल्कुल ही माड़ी सी कमजोर सी थी कि लगता ही नहीं कि ये उसको कोई बच्चा धक्का दे तो वो गिर जाएगी। वो जैसे जैसे बड़ी हुई ना, बचपन से ये मामला था, वैसे वैसे उसका वो मामला तेज होता गया। तो उसने अपनी माँ की टांग तोड़ दी और कोई आमल आया था उसके वो चीज को निकालने के लिए, उसको उसने यूं पकड़ा है, पहले तो उसको मारा है, उसके बाद उसको वो गंदी नाली चल रही थी घर के बाहर, उसके अंदर उसको मुंह से पकड़ के यूं नीचे उसका मुंह उस गंदी नाली में डुबो दिया। वो बेचारा पता नहीं कैसे जान छुड़ा के वहां से भाग गया और कितने दिनों तक वो घर ही नहीं पहुंचा, पता नहीं कहाँ गायब रहा। उसको होश ही नहीं आया या वला वो बेहोश हो गया था, कहीं उसको हॉस्पिटल में ले गए, क्या हुआ। वो उसके घर वाले उधर पता करने आए कि जी वो बंदा हमारा इधर दम करने आया था, तो वो घर नहीं पहुंचा। उन्होंने भाई वो तो यहाँ से चला गया था, इसको पता नहीं, वो पता नहीं 4-5 दिन बाद या 6 दिन बाद वो घर पहुंचा। ये कंडीशन थी। तो इसके बारे में आप जरा कुछ बताएंगे कि ये क्या सीन है? अच्छा, वो इसको हल नहीं किया गया लड़की का? वो जब तक मैंने सुना था तो वो किसी के वो कह रहे थे हमें कोई ऐसा बंदा नहीं मिला। ये काफी पुरानी बात है, अब तो मेरा जल्दी से उनसे राब्ता नहीं हुआ। पता नहीं वो किस साल में है भी है या नहीं है, या ठीक हो गई है। पर वो कोई मसला नहीं हुआ किसी का? नहीं, इसका कोई हल नहीं किसी ने निकाला किसी से। तब तक तो ये तकरीबन कोई आज से 10 साल पुरानी बात है। अच्छा। वो उनके कोई अजीज ही थे, उन्होंने मुझे ये बताई थी बात कि यार ऐसे ऐसे वाकया है, हुआ है। तो अब तो पता नहीं, उनके साथ मेरी मुलाकात भी नहीं कि वो उसका क्या बना या क्या नहीं बना। तो हम आपसे पूछना चाह रहे कि इससे जरा पर्दा उठाइए कि वो इतनी ताकतवर जो वो क्या चीज थी जो इसने माँ को भी नहीं बख्शा। चलो आमल ने तो उसको छेड़ा होगा तो उसके साथ उसने लड़ाई की, लेकिन माँ का तो उसको कम से कम लिहाज करना चाहिए था। और रात जाते बंदों को वो मारना शुरू कर देते, आपने मुझे टच क्यों किया। ये सारी बातें जरा बताइएगा। इसमें पता है श्री मसला क्या होता है इसमें? जी। वालदा, आप बता रहे हैं वालदा को उसने भी टच किया जी। वालदा को ऐसे नहीं करना चाहिए था। जी। ठीक है नहीं। अब उसके अंदर वो एक ऐसी कैफियत है, वो कैफियत क्या है? बुराई की। जी। जो बुराई होती नहीं, ये कोई रिश्ता नहीं देखती। इसमें एक रत्ती रिश्ता नहीं देखती। वो ये नहीं देखती यार उसकी वालदा है या बाप है या बड़ा भाई है, अदब का मकाम है, कोई भी नहीं देखती। सही। अगर कोई नेक बुजुर्ग आ गया, कोई ऐसा बंदा जो नमाज पढ़ने वाला, जो ठीक है, उसका भी लिहाज नहीं करना उसने। सही। एक तो होता है इल्म वाला हो, चलो वो एक अलग बात है, फैड होती है इल्म की। ठीक है, एक बंदा वैसे ही आ जाता है, बुजुर्ग कोई आ जाता है, ये बच्ची ये छुड़ाने के लिए इसको या कहने के, उसको भी उसने कह देना है। और सबसे बड़ी बात होती है माँ बाप का जो अदब, बेशक, उससे बढ़कर कोई दुनिया नहीं है। बेशक। ठीक है, लेकिन उसके अंदर वो क्या चीज आ रही? बुराई।
सही برائی کیا ہے وہ کسی کو نہیں دیکھتی, اس کا سلسلہ کوئی نہیں ہوتا, اس کی کوشش یہی ہوتی ہے ہر طرف کیا ناکام دینا, اپنی پاور دکھانی. صحیح اور آپ کہہ رہے کسی کے حل نہیں ہوا, کسی نے کنٹرول نہیں کیا. جی اب یہ نہیں پتا وہ زندہ ہے یا فوت ہو چکی ہے, اس کا کوئی پتہ نہیں ہے. ہاں پتہ نہیں ٹھیک ہے نا, آپ بتا رہے 10 سال. اب دیکھو اس کے اندر کیا چیز تھی, وہ برائی کی چیز تھی. اب یہ نہیں پتا اس کے اندر جن ہے, چڑیل ہے, دیو ہے, بھوتنا ہے. ہوں پھر اس کے بعد ایک برائی کی چھائی ہوتی ہے, اس کے برائی کے اندر ایک ایسی چھڑاوا ہوتا ہے کہ چھڑاوا بھی ہوتا ہے. وہ صحیح چھڑاوا کیا ہوتا ہے یہ آج ویڈیو میں بتایا جائے گا. اس کے اندر ایسا ہوتا ہے, اس کا وجود کا سایہ ہوتا ہے. صحیح جو بندہ ایسا علم کر دیتا ہے وہ برائی کا استعمال کرتا ہے, لیکن جب وہ علم کر دیتا ہے وہ بندہ جب تک زندہ ہے نہیں اس کا کوئی حال نہیں ہوتا. صحیح وہ یہ جن چڑیل بھوت وغیرہ سے بھی برکت طاقت ہوتی ہے اس کی. صحیح وہی بندہ اس کو کنٹرول کرے گا جو اس کے پاس تیسری آنکھ ہوگی یا خدائی کی لائن ہوگی یا چھائی کی. چھائی والا ہوگا تو وہ اس کی فیڈ کر سکے گا, اگر صحیح چھائی والا نہیں ہے تو پھر کبھی نہیں کر سکے گا. صحیح یہ چیز ہے. یہ اور کے سوال جی. بہت شکریہ سر. شکریہ. جی ناظرین یہ دیکھا جو اپنا شریف بھائی نے وہ بات بتائی ہے, لڑکی کی بات بتائی ہے. اب دیکھو اس نے والدہ کی بھی وہ کہتے نہیں احترام نہیں کیا, پھر اس کے بعد جو آتا جاتا آدمیوں کو بھی اس نے پتھر لگا دینے یا کہنا یار میرے ساتھ کیا ٹکرا رہے. آپ کے سامنے ساری بات شریف نے وہ پوری کہانی بتائی ہے, لیکن اس کا یہ نہیں پتہ چلا وہ چیز کیا ہے. لیکن ناظرین یہ ایسے یہ چیزیں ہوتی جو میں نے اپنے شریف بھائی کو بتایا وہ چیز کیا ہوتی کیا نہیں ہے. ناظرین اللہ تعالیٰ یہ ہر جو انسان ایسے لوگ ہیں جو پتہ نہیں کتنی مشکلوں میں یہ گھرے ہوئے ہیں, جو ایسے بلامتوں میں گھرے ہوئے ہیں, جو کسی وہ اپنی زندگی چاہ رہے ہیں ان کی تباہ ہو جاتی ہے لیکن ان کا حل نہیں ملتا. ناظرین ہماری یہ کوشش ہے حقیقی کائنات کی, اس کا مقصد یہ چیز کا ہے کہ دنیا کو بتایا جائے, اس کی چھائی کی باتیں بتائی جائے اور علم کے باتیں بتائی جائے, اور جب کوئی ایسا سایہ وغیرہ ہے اس کا حل کیا جائے, اس کا پورا سیٹ اپ کیا جائے. ناظرین ہمارا مقصد یہ چیز کا ہے. باقی ہماری کوشش ہوگی, ہمارے چینل کی یہی کوشش ہوگی دنیا کو جو بھی کوئی مسئلہ مسائل ہو, جو جنات کا ہو, جو دکھ ان کا جو دکھ تکلیف ہو, جو جنات کی جو علم کی, اس کا ہم حل کریں گے اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی پاک کلام سے کیا جائے گا. باقی ناظرین ہمارے چینل کو لائک بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن بھی کریں, کیوں اب تک ایک نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. باقی ناظرین میری ٹیم اور اپنے پیارے بھائی کو اب اجازت دیں, دوبارہ پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں. اللہ حافظ.